नाजरीन गरामी, पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री के लिए सऊदी अरब ने अपने ख़जानों के मुंह खोल दिए। बड़ी खबर के मुताबिक मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट में एक क्लाज है जो ख़ास तौर पर दिफाई सनतों की मुश्तरका प्रोडक्ट्स और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का अहाता करता है। ये ज़बान थोड़ी मुबहम है, लेकिन आप यकीनन कह सकते हैं कि एक कानूनी फ्रेमवर्क है जिसके अंदर सऊदी अरब पाकिस्तान के PFX यानी कि 5th जनरेशन जेट प्रोग्राम में हकीकी मायनों में एक अहम किरदार अदा कर सकता है। यानी सऊदी अरब पाकिस्तान के लिए अपने ख़जानों के मुंह खोलने वाला है। तो आज हम तज्जिया करने की कोशिश करेंगे कि आया सऊदी अरब वाकई इसमें हिस्सा डाल सकता है या उनकी तरफ से क्या हिस्सा नहीं डाला जा सकता। दिलचस्प बात यह है कि एक लेटरल मॉडल मौजूद है जिसमें सऊदी फाइनेंस तुर्की टेक्नोलॉजी को बढ़ाता है और पाकिस्तान इस सब में कैसे तामीर कर सकता है। तो ये तमाम चीज़ें एक बहुत दिलचस्प बहस बन जाती हैं। अब मैं दो चीज़ों का जिक्र करना चाहता हूँ। ज़ाहिर है मैं इसमें तुर्की के बारे में बात करूँगा, लेकिन PFX में तुर्की का किरदार अलग वीडियो में हो सकता है। इसमें बहुत सी मालूमात दस्तयाब हैं, तो उम्मीद है कि मुस्तकबिल में हम इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन एक और अहम बात जो काफ़ी वाज़ेह लगती है वो ये है कि सऊदी अरब PFX का टेक्नोलॉजी पार्टनर नहीं बन सकता। सऊदी अरब के पास मकामी फ़ाइटर डिज़ाइन की सलाहियत नहीं है। SIR रडार इस तरह तैयार नहीं किया जाता। टर्बो फैन इंजन की तरक्की नहीं है और उनके पास स्टील मटेरियल में साइंसी महारत भी नहीं है। विजन 2030 यकीनन सऊदी अरब के पास मौजूद है, जिसके मुताबिक 2030 तक 50% दिफाई सलाहियतें मकामी तौर पर तैयार की जाने वाली हैं। लेकिन वो विजन किस हद तक पहुंचा है या पाकिस्तान को इससे क्या फ़ायदा हासिल होगा, ये एक अहम सवाल है जिसका जवाब हम मुस्तकबिल में देखेंगे। अभी के लिए सिर्फ पाकिस्तान के 5th जनरेशन PFX के लिए इंजन की ज़रूरत है और इंजन सबसे ज़्यादा इम्कान है कि चीन से आएगा। जो सबसे ज़्यादा इम्कान है कि WS-21 इंजन होगा। रडार NSTP के ज़रिए तैयार किया जा रहा है। KLG-8 रडार की ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी और उसके बाद एयर फ्रेम कंपोजिट और स्टेल्थ मटेरियल्स या तो चीनी होंगे या तो मकामी, और मिशन कंप्यूटर NSTP का ओपन आर्किटेक्चर होने वाला है। तो आप कह सकते हैं कि सऊदी अरब की तकनीकी शराकत तकरीबन 0 होने वाली है। लेकिन जाहिर है कि सऊदी अरब की माली और मार्केट शराकत पाकिस्तान के लिए मुमकिना तौर पर तब्दीली लाने वाली हो सकती है। इस इम्तियाज़ को इस पूरे अहम बुनियाद समझा जा सकता है। अब PFX प्रोग्राम का फंडिंग गैप वो है जिसे आप हकीकत कह सकते हैं। पाक फ़ज़ाइया का दिफाई बजट इस पर तकरीबन 10 से 11 अरब डॉलर का अंदाज़ा है। तो एक मकामी 5वीं नस्ल के फ़ाइटर प्रोग्राम की लागत तकरीबन 3 से 8 अरब डॉलर है। तरक्की से इब्तदाई पैदावार तक ओपन सोर्स नंबर के मुताबिक अगर ये सिर्फ पाकिस्तान के ज़रिए फ़ंड किया जाए तो इसे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। तो कुदरती तौर पर पाकिस्तान बाहर से फंडिंग हासिल कर सकता है और इसके अंदर सऊदी अरब और टर्की के साथ दस्तखतशुदा मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट से वाज़ेह ज़रिया हो सकता है। तो इस बात को जहन में रखते हुए 4 हकीकत पसंदाना मॉडल्स हैं जिनमें सऊदी फाइनेंसिंग काम कर सकती है। सबसे हालिया टर्म प्रोग्राम या सबसे हालिया टर्म मॉडल JF-18 है जो लोन फिट जेट्स रेवेन्यू पर मबनी है, जिसे आप खरीद सकते हैं। राइटर्स ने जनवरी 2025 में तस्दीक की है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब तकरीबन 18 अरब डॉलर मालियत के सऊदी कर्ज़ों को JF-17 थंडर या इससे मिलती जुलती डील में तब्दील करने वाले थे, जो मुमकिना तौर पर 5 से 7 अरब डॉलर तक जा सकती है। तो यह चीज़ मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट से पहले ही चल रही थी। मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट इस डील को तेज़ कर सकता है। JF-17 थंडर की सऊदी फ़रोख्त से हासिल होने वाली आमदनी बराह रास्त PFX की तरक्की को फ़ंड करने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। तो आप इस पाथवे को बिला कह सकते हैं, लेकिन इसके ज़रिए ज़ाहिर है पाकिस्तान तरक्की करेगा। दूसरा मॉडल जो सामने आता है वो ये है कि सामी यानी सऊदी अरेबियन मिलिट्री इंडस्ट्री की एक्टिविटी स्टैक पाकिस्तान एनालिटिकल कम्प्लेक्स कामरा के अंदर मौजूद हो सकती है। सऊदी अरब की मिलिट्री इंडस्ट्री ख़ास तौर पर विजन 2030 के कायम की गई है। विजन 2030 के अंदर बड़े अहदाफ में से एक बैनुल-अक़वामी दिफाई मैनुफैक्चरर्स में हिस्सा हासिल करना है। बेस सिस्टम्स के साथ आर्मर्ड व्हीकल जॉइंट वेंचर इनकी तस्दीक है। रीथियम
خاتون کے ساتھ پیٹریاٹ ایچا کی اسمبلی ان کی تصدیق ہے۔ جنوبی کوریائی توپ خانہ نے ہاما کے ساتھ ان کی پیداوار کی تصدیق کی ہے۔ تو اگر سعودی عرب ملٹری انڈسٹری پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا میں تقریباً 30 سے 39% ایکٹیویٹی اسٹیک حاصل کر لے تو سعودی سرمایہ کاری اسے دی جا سکتی ہے۔ نتیجے کے طور پر سعودی عرب پاکستان میں ایسی سرمایہ کاری کرے گا جس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا اور پاکستان اس کو اپنی ڈیفنس انڈسٹری میں کرائے گا، اور پاکستان کو بھی سعودی کاری ملتی ہے جو پی ایف پیداوار کے انفراسٹرکچر کو فنڈ کرے گی۔ تیسرا ماڈل اس میں ایڈوانسڈ پرچیز کمٹمنٹ کا ہے۔ سعودی فضائیہ سے توقع ہے کہ وہ BF-X کے 39 سے 38 ایکسپورٹ ویریئنٹس خریدے گا۔ یہ کمٹمنٹ صرف ایک وعدہ ہے، کوئی آپ فرنٹ کیش نہیں ہوگا، لیکن یہ پاکستان کو چینی یا دیگر گاہکوں کے پاس جانے کے لیے لیوریج دیتا ہے، یعنی ان کے پاس تصدیق شدہ گاہک ہیں جو PF-X خریدنے والے ہیں۔ نتیجے کے طور پر ٹیکنالوجی ٹرانسفر مذاکرات ڈرامائی طور پر آسان ہو جاتے ہیں اور معاشیات بھی۔ اب اگر آپ معاشیات میں تھوڑا آگے جائیں تو 39 طیارے فی طیارہ 70 سے 80 ارب روپے پر خریدے جا رہے ہیں، تو تقریباً 2.2 سے 2.9 ارب کی آمدنی کا عہد کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اکیلے PF-X کی ترقیاتی لاگت کے ایک اہم حصے کے طور پر فنڈ کر سکتا ہے۔ اور اس میں آخری اور چوتھا ماڈل براہ راست NSTP ریڈار ڈیولپمنٹ گرانٹ ہے۔ سعودی عرب سے جو $500 ملین سے $1 ارب تک ہے، جو NSTP کے پروگرام ریڈار کے لیے فنڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس سے سب سے براہ راست فنڈنگ یا سب سے براہ راست ٹیکنالوجی فعال کرنے والی شراکت داری کہا جا سکتا ہے، یعنی وہ جز جو PF-X کو پاور دے گا براہ راست سعودی عرب کے ذریعے فنڈ کیا جا سکتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اہم ٹیکنالوجیز براہ راست سعودی عرب کے ذریعے فنڈ کی جا سکتی ہیں۔ ان کے ویژن 2030 کے مطابق مستقبل کی ٹیکنالوجی بھی سعودی عرب حاصل کر سکتا ہے۔ تو ایک اور بہت ہم بحث کر سکتے ہیں، وہ جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ PF-X کے خصوصی انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے۔ ٹوائن انجن طیاروں کے لیے نیا فائنل اسمبلی ہینگر، کمپوزٹ مینوفیکچرنگ سہولت، اسٹیلتھ کریٹ میٹیریلز کا استعمال، توسیع شدہ فلائٹ ٹیسٹ انفراسٹرکچر، جیمبر ریڈار ٹیسٹنگ انفراسٹرکچر کا استعمال، تو ان تمام چیزوں کے لیے سرمایہ کاری بھی پاکستان سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مزید کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب سے توقع ہے کہ وہ کامرا میں پاکستانی کمپلیکس کے اندر $500 ملین سے لے کر $1 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا، جو ایک وقف شدہ PF-X اسمبلی اور ٹیسٹ سہولت کے طور پر استعمال ہوگا، جس کے نتیجے میں سعودی عرب کو ایک سہولت ملے گی جو اس کے ویژن 2030 ڈیفنس لوکلائزیشن کریڈٹس میں شمار ہوگی۔ پاکستان کو وہ انفراسٹرکچر ملتا ہے جو PF-X پروگرام کے لیے اہم ہے۔ تو اب میرا خیال ہے کہ یہ سعودی عرب کی نسبتاً سیدھی بات ہے، سرمایہ کاری ہے جو ان کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ تو میں نے ذکر کیا ہے کہ ہم ترکی کے لیے ایک الگ ویڈیو بنائیں گے، لیکن ترکی کا مختصر ذکر کرنا اہم ہے۔ ترکی بھی مکہ جوائنٹ ڈیفنس ایگریمنٹ میں موجود ہے۔ ترکی کے پاس حقیقی ٹیکنالوجی ہے جو سعودی عرب فراہم نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ ریڈار، راکٹ، ایروڈائنامک مہارت اور آسان کے لیے میزائل تجسیس سعودی فنانس کے ساتھ ہے۔ ظاہر ہے ہم اہم کردار ادا کریں گے، لیکن ترکش ٹیکنالوجی بھی مستقبل میں اتنے ہی اہم کردار ادا کرنے والی ہے۔ تو ایک یہ دلچسپ ٹرٹل ماڈل ہے جس پر امید ہے کہ مستقبل میں ہم دیگر راستوں پر بحث کریں گے اور مختلف محکموں کے اندر مزید تعاون کیا جا سکتا ہے۔ تو ہم یہ کہنے والے ہیں کہ سعودی بہت جلد پاکستان کے لیے 10 سے 15 ارب ڈالر کے جو دفاعی انڈسٹری میں وہ بہت بڑا سرمایہ کاری کرے گا، جس سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا اور اس سے بھارت کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔